आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, रोज़ की तरह अपने वीडियो पर जाने से पहले हम आपसे गुजारिश करते चलें कि हमारे नए शुरू किए जाने वाले चैनल ब्लेंड ऑफ हिस्ट्री इंग्लिश को भी सब्सक्राइब कर लें और उसके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस की सेटिंग का इंतखाब कर लें ताकि आप उस चैनल पर पेश किए जाने वाले मोहम्मद व आले मोहम्मद की तालीमात पर मबनी अंग्रेज़ी वीडियोस से महरूम न रह सकें। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बेमिसाल और बेशुमार दर्जात से नवाजा है। यहाँ तक कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तुर्बत अक़दस की मिट्टी को खाके शिफा और ला इलाज बीमारियों का इलाज करार दिया है। हम में से अक्सर के घरों में खाके शिफा मौजूद रहती है। हमें इमाम की तुर्बत की खाके शिफा हासिल करने का इश्तियाक भी रहता है और अक्सर ज़ियारात पर जाने वाले अपने अजीज़ो अकारिब से हम ये फरमाइश करते हैं कि वहाँ से खाके शिफा ज़रूर लेकर आना। लेकिन नाज़रीन, अक्सर हमने ये मुशाहिदा किया है कि हमारे घरों में रखी हुई खाके शिफा जब हम किसी मुसीबत या बीमारी में इस्तेमाल करते हैं तो हमें वो नताइज हासिल नहीं होते जिनकी हम तवक्को कर रहे होते हैं। हालांकि अक्सर ये खाके शिफा असली और इमाम की तुर्बत से भी हासिल की गई होती है। इस सिलसिले में एक बहुत अहम नुक्ता इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने हमें तालीम किया है, जिसे हम लोग उमूमन नज़रअंदाज कर देते हैं। हमारी आज की वीडियो आपको आगाह करेगी कि खाके शिफा की बरक़ात और तासीर को किस तरह महफूज किया जाए कि ये बवक्त ज़रूरत हमें मतलूबा नताइज फराहम कर सके। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाज़रीन, शेख मुफीद के उस्ताद इब्ने कौलवैह कामिलुज़ ज़ियारात में मोहम्मद बिन मुस्लिम से रिवायत करते हैं कि उन्होंने फरमाया, मैं मदीना गया और वहाँ बीमार हो गया। हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने अपने ग़ुलाम के हाथ एक गिलास पानी रुमाल से ढांप कर मेरी तरफ भेजा और कहा, इसे पी लो, और ग़ुलाम को हुक्म दिया कि जब तक वो इसे पी न लें वापस न आना। मोहम्मद बिन मुस्लिम कहते हैं कि जब मैंने उसे पिया तो वो ठंडा शरबत की मानिंद इंतहाई खुशमज़ा था और उससे मुश्क की खुशबू आ रही थी। फिर ग़ुलाम ने मोहम्मद बिन मुस्लिम को इमाम का पैगाम दिया कि जब ये पी लो तो मेरे पास आ जाओ। मोहम्मद बिन मुस्लिम कहते हैं कि मुझे बहुत ताज्जुब हुआ कि जैसे मुझे बीमारी से अफाका हो गया हो। मैं उठा और इमाम के दौलत कदे पर चला गया। इमाम ने अंदर से फरमाया, आ जाओ। मैं गिरिया करते हुए इमाम के घर में दाखिल हुआ और उन्हें सलाम किया, आपके हाथों और सर को बोसा दिया। इमाम ने फरमाया, ए मोहम्मद, क्यों रो रहे हो? मैंने अर्ज की कि मेरे आका, मैं इसलिए रो रहा हूँ कि मैं आपके इलाके से किस कदर दूर हूँ और आपकी सोहबत मुझे किस कदर कम नसीब होती है। इमाम ने फरमाया, खुदावंद ने हमारे तमाम मवालियों को इसी तरह बनाया है कि मसाइब का रुख उनकी तरफ कर दिया है और इंसान इस दुनिया में गरीबुल वतन है, यहाँ तक कि इस दारे फ़ानी से कूच कर जाता है। तुम दूर रहकर भी इमाम हुसैन की पैरवी करो और ये कहना कि तुम्हें हमारी कशिश रहती है तो खुदावंद तुम्हें तुम्हारी नेक नियति की बदौलत अजर अता फरमाएगा। उसके बाद इमाम ने फरमाया, ए मुस्लिम, क्या इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए जाते हो? मैंने कहा, जी हाँ, लेकिन बहुत ज़्यादा डर और खौफ रहता है। इमाम ने फरमाया, जितना डर ज़्यादा होगा सवाब भी उतना ही मिलेगा, और उस सफ़र में जो खौफ रखता हो वो क़यामत के दिन खौफ से महफूज रहेगा। उसके बाद फरमाया कि तुमने उस शरबत को कैसा महसूस किया? मैंने कहा, आका, मैं गवाही देता हूँ कि आप अहले बैत हमारे लिए रहमत हैं और आप औसिया में से एक वसी हैं। जिस वक्त ग़ुलाम शरबत लेकर आया था उस वक्त मेरी ये हालत थी कि मैं अपने कदमों पर खड़ा होने की ताकत भी नहीं रखता था और मैं अपने आप से नाउम्मीद हो चुका था। यूं ही मैंने उस शरबत को पिया, उससे ज़्यादा खुशबूदार, मीठा और ठंडा किसी शय को भी ना पाया। फिर ग़ुलाम ने मुझे कहा कि मेरे मौला का फरमान है कि तुम मेरे पास आ जाओ।
تو میں نے دل میں خیال کیا کہ میں اسی حال میں جاؤں گا چاہے میری جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ لیکن جب میں اٹھا اور میں نے چلنا شروع کیا تو مجھے معلوم ہوا کہ میں ہر طرح کی بیماری سے آزاد ہو چکا تھا۔ بس حمد ہے اس خدا کی جس نے آپ کو ہم شیعوں کے لیے رحمت قرار دیا ہے۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، اے محمد، جس شربت کو تو نے پیا ہے اس میں قبر حسین کی خاک تھی، اور یہی بہترین دوا ہے کہ جس کے ذریعے سے میں شفا کو طلب کرتا ہوں۔ کسی شے کو اس کے برابر نہ سمجھو، کیونکہ ہم اپنے بچوں اور اپنے پردہ داروں کو یہی کھلاتے ہیں اور اسی سے خیر کثیر پاتے ہیں۔ محمد بن مسلم کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، میرے آقا، میں آپ پر قربان جاؤں، میں اسے ساتھ لے جاتا ہوں اور اس سے شفا طلب کیا کروں گا۔ امام نے فرمایا، اے مسلم، لوگ اسے لے جاتے ہیں اور جب حرم سے باہر جاتے ہیں تو چونکہ اسے کسی چیز میں باندھا ہوا نہیں ہوتا، لہٰذا جو جن اور جانور کسی درد میں مبتلا ہوتے ہیں وہ اس کی خوشبو کو سونگھتے ہیں، جس سے اس کی برکت اور تاثیر ختم ہو جاتی ہے اور اس کی برکت دوسرے لے جاتے ہیں، تب اس سے علاج نہیں ہو سکتا۔ اسے حاصل کرنے کے فوراً بعد اگر محفوظ کر لیا جائے تو جو شخص اسے کھائے گا یا جو شخص اسے اپنے جسم پر ملے گا شفا پائے گا۔ یہ تو حجر اسود کی مانند ہے جو پہلے پہل سفید تھا، ہر بیماری اور درد کے لیے شفا تھا۔ جب لوگوں نے جو جاہل اور کافر تھے اسے جسموں پر ملنا شروع کر دیا تو وہ رفتہ رفتہ سیاہ ہوتا چلا گیا اور اپنی برکت سے بھی ہاتھ دھو بیٹھا، جس سے اس کا اثر کم ہو گیا۔ محمد بن مسلم کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ میرے آقا، میں آپ پر قربان جاؤں، میں اس پاک تربت کو کس طرح لے کر جاؤں؟ آپ نے فرمایا، تو بھی اسے دوسروں کی طرح لے جائے گا، یعنی کھلم کھلا اور اپنے بستے میں رکھ کر، جس سے اس کی برکت جاتی رہے گی۔ میں نے عرض کیا کہ آپ نے بجا فرمایا۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ اس سے کچھ مقدار تجھے دیتا ہوں، تو بھلا اسے کیسے لے کر جاؤ گے؟ میں نے عرض کیا کہ اپنے کپڑوں کے درمیان رکھ لوں گا۔ آپ نے فرمایا کہ جو تو نے پہلے فیصلہ کیا تھا اس سے پھر گیا ہے، لہٰذا تو جتنی مقدار چاہتا ہے آ اور پی لے، اور اسے اپنے ساتھ نہ لے کر جا، کیونکہ یہ تیرے پاس سالم نہیں رہے گی۔ محمد بن مسلم کہتے ہیں کہ امام نے مجھے 2 دفعہ گھول کر خاک شفا پلائی اور پھر مجھے کبھی درد کا احساس نہ رہا۔ ناظرین، خاک شفا حاصل کرنے کے بعد عمومی حکم یہ ہے کہ اس کو فوری طور پر سربمہر کر لیا جائے، یعنی اسے کسی ایسی شیشی یا بوتل میں ڈال لیا جائے جس میں ہوا کا داخلہ نہ ہو۔ کچھ مخصوص دعائیں ہیں جو خاک شفا حاصل کرنے کے فوراً بعد اس پر پڑھنی تعلیم کی گئی ہیں۔ یہ دعائیں آپ کامل الزیارات ابن کولوے میں ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے دونوں چینلز بلینڈ آف ہسٹری اور بلینڈ آف ہسٹری انگلش کا جو بھی ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں، تاکہ علوم محمد و آل محمد کی ترویج و اشاعت میں آپ کی حصہ داری برقرار رہے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔